सुल्तान लंदन गए तो वहाँ एक बरतानवी हसीना स्टेला से मुलाकात हो गई। जल्द ही दोनों अज़दवाजी बंधन में बंध गए। स्टेला एक बाज़ोक़ खातून थी जिसकी हुस्न जमाल आला थी। वो इस शायर की ख्वाबनाक शायरी और दिलकश आवाज़ से मुतहयर ज़दा हो गई। हालांकि उर्दू ज़बान जानती समझती न थी, मगर उनके चारों तरफ मद्दाहों की भीड़ और बेहद एहतराम देखकर वो बहुत मुतासिर हुई। सुल्तान भी उसकी गुलाबी रंगत और सब्ज़ झील जैसी आंखों में खो गए। उन्होंने शादी का पैगाम दिया और कम उम्र स्टेला ने शायर सुल्तान के इस पैगाम को कबूल कर लिया। लंदन में ये शादी हुई। उनके मद्दाहों ने बड़ा शानदार डिनर दिया। हनीमून के बाद वो बीवी को लेकर वतन लौट आए। पाकिस्तान आकर स्टेला को पता चला कि इनके रफ़ीक ज़िंदगी की पहले से एक अदद बीवी और 7 बेटियां हैं। ये खबर इस खातून के लिए हैरान कुन और बहुत तकलीफ़दा थी, मगर वो तो अब अपनी सारी कश्तियाँ जलाकर यहाँ आई थी। स्टेला अपने शौहर को सब कुछ समझती थी। सुल्तान ने उसे अलहदा मकान में रखा। रुपए पैसे की कमी न थी। स्टेला को माशी तौर पर मसाइल का सामना न करना पड़ा। फिर जब वो एक बेटी की माँ बनी तो उसकी बदनसीबी के दिन शुरू हो गए। बेटी का नाम उसके शायर बाप ने नायाब सुल्तान रखा और ये खूबसूरत नाम ही बस इस बच्ची को बाप से विरसे में मिल सका। जल्द ही शौहर की तवज्जो स्टेला से हट गई तो वो बुरी तरह तन्हाई के एहसास का शिकार रहने लगी। मकान किराए का था, गाड़ी भी शौहर के नाम थी, बैंक में वाजबी सा पैसा था। सुल्तान हफ्तों बाद घर आते। वो ज़्यादा वक्त पहली बीवी और बच्चियों के साथ गुजारते थे। पहली बीवी का घर का पता स्टेला को मालूम न था। एक दिन उसने अपने जीवन साथी से बात की तो उन्होंने साफ गोई से कह दिया कि मैंने सिर्फ बेटे की आरजू में तुमसे शादी की थी। बेटियां तो मेरे पहले ही बहुत हैं, अब मज़ीद बोझ नहीं उठा सकता, लिहाजा तुम्हें जल्द तलाकनामा मिल जाएगा। स्टेला के लिए अल्फाज बहुत जानलेवा थे, ताहम उसने हिम्मत से काम लिया। एक नन्ही बेजुबान बच्ची और माशी परेशानी को दामन में समेटे वो एक छोटे से फ्लैट में मुंतकिल हो गई और कुछ तगोदो के बाद मुलाजमत भी ढूंढ ली। कई साल पाकिस्तान में रहने की वजह से उसने उर्दू ज़बान सीख ली थी। खुश शक्ल थी और बेहतरीन इंग्लिश बोलने के सबब उसे एक जगह मुलाजमत मिल गई, जहाँ उसकी मुलाकात खानज़ादा नामी शख्स से हुई। वो अपने इलाके से किसी तरह कराची शिफ्ट हो गया और यहाँ उसने साहिल समंदर पर मछलियों से भरी लांचें खरीद कर अच्छे दामों फ़रोख्त की। इस तरह काफ़ी रुपया कमा लिया। सरमाए के साथ साथ उसे हाई सोसाइटी में जगह बनाने के लिए एक अच्छी बीवी की ज़रूरत थी। उसने स्टेला से शादी कर ली। बरतानवी बीवी का शौहर होने की वजह से उसकी इज्जत सोसाइटी में दो चंद हो गई। नायाब सुल्तान अपनी माँ के साथ सौतेले बाप खानज़ादा के घर आ गई। उसका नन्हा सा जहन ये समझने से कासिर था कि वो अंकल जो उसे बहुत प्यार करते थे, चॉकलेट लाकर देते थे, यकदम उसको देखकर अब गुस्से में क्यों आ जाते हैं और उसकी माँ भी हर वक्त उसे क्यों डांटती फटकारती है। वो पहले की तरह घर में उछल कूद क्यों नहीं मचा सकती थी। उसे यह हुक्म क्यों दिया जाता कि एक जानिब खामोशी से बैठ जाए और ज़रा ज़रा सी बात पर माँ उसको रोई की तरह धनक देती थी। कभी कभी उसका सगा बाप सुल्तान उसे अपने घर ले जाता, जहाँ सौतेली माँ और बाप की 7 काली कलोटी बेटियाँ उसको देखते ही नाक मुँह चढ़ा लेती थी। वो सहम कर एक कोने में दुबक जाती थी। तभी उसके वालिद को तरस आ जाता तो वो उसको घुमाने क्लिफ्टन ले जाते। तब नायाब बहुत खुश होती। वो रेत से सीपियाँ जमा करती और लहरों के ऊपर आने वाली झागों को पकड़ने की कोशिश करती। स्टेला अपने ईसाई होने का फ़ायदा उठाकर मिशनरी स्कूल में दाखिल करा दिया, जहाँ उसकी फ़ीस माफ़ थी, यूनिफॉर्म और किताबें भी मुफ्त थीं। जब खानज़ादा खफा नज़र आता, स्टेला उसके सौतेले बाप को खुश करने की खातिर उस पर हाथ उठाती। स्टेला अपने शौहर को खुश रखने की हर मुमकिन कोशिश करती। यही कुछ इसकी तकदीर में था। मिसिस करमानी स्टेला की सहेली बनी तो नायाब को स्कूल से अक्सर अपने घर ले जाने लगी, क्योंकि वो इस मासूम बच्ची के हालात जानती थी। मिसिस करमानी स्कूल में पढ़ाती थी। उसका एक ही बेटा था जिसका नाम असलम था। वो नायाब के साथ खेला करता था। रात को मिसिस करमानी का ड्राइवर उसे घर छोड़ जाता। स्टेला को शौहर के हमरा पार्टियों में जाना होता था जो बिजनेस के सिलसिले में दी जाती थी। वो रात गए लौटते तब तक नायाब को नींद ना आती और वो अकेले कमरे में डर के मारे तकिए में मुंह छुपाए लेटी रहती। माँ पार्टी से लौटती तो लम्हे भर को उसे देखने कमरे में आती और नायाब को सोता जानकर वापस चली जाती। सौतेले बाप की नफरत, सगी माँ की बेजारी और हकीकी वालिद की गफलत, इस तकलीफदा माहौल में रहते हुए वो शऊर की मंजिलों तक पहुँच गई। बाशऊर होते ही उसकी मासूम उम्मीदों को एक बड़ा धचका लगा जब उसे बताया गया कि उसका बाप सुल्तान ने औलाद नरीना की खातिर एक और शादी कर ली है। जब औलाद नरीना किस्मत में ना हो तो आदमी जितनी चाहे शादियां कर ले, खालिक की रज़ा के बगैर ये खुशी उसे नहीं मिल सकती। इस बार सुल्तान ने एक इंतहाई गलत साथी का इंतखाब कर लिया।
ایک مغنیہ نے ان کا دل اس باعث اپنی مٹھی میں کر لیا کہ ان کی غزلیں بہت عمدگی سے گاتی تھی۔ قدرت نے ان کے نصیب میں بیٹیاں لکھی تھی۔ اس طرح اس گلوکارہ سے بھی بیٹی ہو گئی، جس کا نام اس بچی کی ماں نے نیلم تاج رکھا۔ جب پہلی بیوی نے دھماکہ خیز خبر سنی، فوراً جس قدر ہو سکا روپیہ، پیسہ، مال، اسباب اور جائیداد اپنے قبضے میں کر لی۔ دوسری بیوی نے بھی کمال پھرتی دکھائی، اپنی دل فریب اداؤں سے باقی جائیداد اپنے نام کرا لی۔ بیچاری نایاب سلطان کو کچھ نہ ملا۔ ادھیڑ عمری کے سبب سلطان اپنی دوسری بیوی سے بہت دبتے تھے، کیونکہ وہ بات بات پر یہ کہہ کر ان کو بلیک میل کرتی تھی کہ اگر اس کی بات نہ سنی تو وہ علیحدگی اختیار کر لے گی اور نیلم تاج کو وہ اس نگری میں لے جائے گی جس کی وہ باسی تھی۔ سلطان کے لیے تصور ہی جان لیوا تھا کہ ان کی بیٹی کو وہ کوٹھے کی زینت بنا دے۔ اسی وجہ سے وہ اس عورت کی ہر بات مان لیتے تھے۔ اب بھی کبھی کبھار حقیقی والد کی شفقت جوش مارتی تو وہ نایاب کو گھر لے جاتے۔ دوسری بیوی اس کو دیکھتے ہی بیزاری کا اظہار کرتی۔ وہ اسے گھمانے بھی لے جاتے تو یہ عورت ساتھ جاتی اور لمحہ بھر کو باپ سے بات کرنے کو اکیلا نہ چھوڑتی۔ نایاب کو شدید احساس تنہائی بچپن سے ہی تھا۔ وہ اور مونا اس کی بچپن کی سہیلیاں تھیں۔ وہ ہم سے اکثر پوچھا کرتی کہ میں تم لوگوں کی طرح اپنے گھر میں آزادی سے کیوں چل پھر نہیں سکتی، ضد کر کے اپنی کوئی بات کیوں نہیں منوا سکتی۔ ہم اپنے معصوم ذہنوں سے اسے سمجھانے کی کوشش کرتے کہ اس کی وجہ یہ ہے کہ ایک گھر اس کے حقیقی باپ کا ہے اور دوسرا اس کی ماں کا ہے، اور دونوں کا چونکہ ایک گھر نہیں ہے اسی لیے وہ ایسا کچھ نہیں کر سکتی جو ہم کر سکتے ہیں۔ بچپن میں جب اسے ایک کونے میں بیٹھ جانے کا حکم ملتا تھا تو کاغذ پر ایسی تصاویر بناتی جس میں ایک بچی اکیلی بیٹھی دکھائی دیتی۔ اس طرح وہ اپنے اندرونی دکھ کو تصاویر میں منتقل کرنے کی کوشش کرتی۔ نایاب بہت اچھی آرٹسٹ تھی۔ اس کے اندر ایک فنکار سانس لے رہا تھا۔ اوپر سے محرومیوں بھرے حالات نے اس کے ان احساسات کو جلا بخشی تھی۔ وہ آرٹسٹ بننا چاہتی تھی، لیکن جو ہی اس نے انٹر پاس کیا اس کے سوتیلے باپ نے حکم صادر کر دیا کہ وہ اب آگے نہیں پڑھ سکتی۔ آپ مجھے پڑھنے سے نہیں روک سکتے۔ پہلی بار زندگی میں اس نے زبان کھولی۔ انزادہ غصے سے پاگل ہو گیا، مگر وہ بھی چٹان کی طرح ڈٹ گئی۔ وہ جانتی تھی کہ اس کا ان پڑھ سوتیلا باپ اس کی دلاویز شخصیت سے خوف کھاتا ہے۔ گھر میں ہنگامہ کھڑا ہو گیا۔ سوتیلے والد نے اس کو نمک حرام قرار دے دیا۔ جب اس سلسلے میں اس کے سگے باپ نے بھی مدد سے معذوری ظاہر کر دی تو اس کا کالج جانا موقوف ہو گیا۔ اسی زمانے میں مسز کرمانی کے صاحبزادے کی شادی ہوئی، جس میں نایاب نے بڑھ چڑھ کر حصہ لیا۔ اس کی خوبصورت شخصیت ایسی تھی کہ محفل میں ہر ایک کی نظر اس کی طرف اٹھتی تھی۔ وہاں اس کی ملاقات اسلم کے دوست رضا سے ہوئی۔ رضا نے بتایا کہ وہ بزنس کے سلسلے میں کراچی آیا ہے۔ اسے نایاب اچھی لگی تو اس نے شادی کی خواہش کا اظہار کیا۔ نایاب نے ہاں کہہ دی۔ اسلم نے سمجھایا کہ پہلے وہ اپنے والد کو اعتماد میں لے تاکہ سلطان صاحب اپنے اثر و رسوخ سے رضا کے بارے میں لندن میں معلومات کر لیں۔ نایاب نے فیصلہ کیا کہ ایسے باپ کو اعتماد میں کیا لینا جس نے کبھی اس کی سرپرستی قبول کی اور نہ ہی اس کی پرورش کی ذمہ داری لی۔ حقیقی باپ نے ساری زندگی اسے کیا دیا تھا؟ بیوی کی وجہ سے خانزادہ نے پھر بھی اسے اپنے چھت تلے پناہ دی تھی۔ نایاب حالات سے تنگ آ چکی تھی۔ اس نے بغیر سوچے سمجھے ہاں کر دی۔ یوں سادگی سے اس کا نکاح رضا سے ہو گیا۔